बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अफ़गान तालिबान को भरपूर सबक सिखाया जा रहा है। ये पहली दफ़ा हो रहा है कि अब सिर्फ टीटीपी नहीं बल्कि बराह रास्त अफ़गान तालिबान को भी निशाना बनाया जा रहा है और उनके कमांड सेंटर को उड़ाया गया है। ये पहली दफ़ा हो रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से ये किया गया। इससे पहले दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया गया था, मुख्तलिफ जगहों पर निशाना बनाया गया था, लेकिन होता यह था कि पाकिस्तान की तरफ से एहतियात की जाती थी कि हम सिर्फ दहशतगर्दों के यानी टीटीपी के दहशतगर्दों को निशाना बना रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा यह हुआ कि जब दहशतगर्दों को निशाना बनाया गया तो अफ़गान उबूरी हुकूमत, अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने कहा कि हम इसका बदला लेंगे, और किया यह कि पाकिस्तान की चेक पोस्ट पर, बॉर्डर्स पर फायरिंग शुरू कर दी गई। जब हमला किया गया तो जवाबी कार्रवाई में भरपूर तरीके से अफ़गान तालिबान की और दहशतगर्दों की तसल्ली करवाई गई है। अभी तक की इत्तलात के मुताबिक 133 कारिंदे अफ़गान तालिबान के मारे गए हैं और 200 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। बहुत सी ऐसी चेक पोस्ट हैं जो तबाह कर दी गई हैं। इसके अलावा कई चेक पोस्ट ऐसी हैं, कई इनकी पोस्ट ऐसी थीं जिन पर कब्ज़ा कर लिया गया है और वहाँ पर पाकिस्तानी झंडा लहरा दिया गया है। 5 पोस्ट बताई जा रही हैं जहाँ पर ऐसा किया गया है। इनकी पोस्ट थी, यानी मिलिट्री पोस्ट जिस तरह कहा जाता है, वो थी अफ़गान तालिबान की। और फिर इनकी वीडियोस भी सामने आई हैं कि पाकिस्तानी झंडा वहाँ पर लहराया गया है। कई जगहों पर ये अपनी पोस्ट छोड़कर भाग गए हैं, सफ़ेद झंडे इन्होंने लहराए हैं। इसका मतलब होता है कि जी मज़ीद फायरिंग करें, हम हथियार डाल रहे हैं, हम हार मान रहे हैं। अब ये सिलसिला रात को भी जारी रहा और ख़ुद तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ने काबुल, पख्तिका और कंधार पर बमबारी की तस्दीक की है। अब ये अहम इलाके हैं, अहम शहर हैं अफ़गानिस्तान के, और यहीं पर इनका कमांड सेंटर भी है, अहम तरीन जगह। अब ये नोट कीजिएगा कि पहले दहशतगर्दों के ठिकाने, टीटीपी की जहां मौजूदगी का पता होता है, वहां निशाना बनाया जाता है उनको। लेकिन अब मजबूर कर दिया ये जो अफगान हुकूमत, तालिबान की हुकूमत है, जो लोगों को रिप्रेजेंट नहीं करती, वहां के लोग इनको पसंद नहीं करते, कि हमें इनको अब निशाना बनाना पड़े, और ये करना पड़ा है। अब लगता यह है, उम्मीद ये है कि इन्होंने होश के नाखून लेने हैं। इनको अब शायद कुछ समझ आ जाए कि अब हमें दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करनी होगी, या कम से कम उनकी पुष्टपनाही खत्म करनी होगी, उनके बारे में चलें और कुछ नहीं कर सकते। तो पाकिस्तान को आगाह करना होगा कि जी आप कार्रवाई करें, हम करेंगे तो हमारे खिलाफ ना हो जाए, आप कर लें। तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि अभी से सिफारिशें बीच में आ गई हैं। ये मैं आपको कन्फर्म कर रहा हूँ कि सिफारिशें इन्होंने डलवानी शुरू कर दी हैं, लेकिन बाज़ फिर भी नहीं आ रहे। इसमें मुख्तलिफ ममालिक हैं, ज़ाहिर है उसमें ईरान भी है, रूस भी है, उनकी तरफ से तो बाकायदा स्टेटमेंट आ गई है, चाइना भी है, चीन ने भी स्टेटमेंट दे दी है कि हम कशीदगी कम कराने को तैयार हैं। हम राब्ते की सूरत में दोनों ममालिक में बातचीत के रास्ते तैयार करने के लिए, बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए कोशिश करेंगे। कतर भी है, यूएई भी है, ये सब ममालिक हैं। अब क्यों ये बीच में आ जाते हैं? इनके अपने अपने इंटरेस्ट हैं कि जी वहाँ पर मादनियात हैं, दीगर वसाइल हैं, जो भी वहाँ पर आपने तिजारत करनी है, कारोबार करना है, तो हर मुल्क देखता है अपने लिहाज से। तो ज़ाहिर है चाइना की कंपनीज भी वहाँ इन्वेस्ट कर रही हैं, वहाँ भी मादनियात और दीगर चीज़ों में बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं, वो चाइना कंपनियों के मिले हुए हैं। रशिया की इस तरह से हैं, यूएई, कतर, सबके हैं। क्योंकि ये भी तो होता है कि अफ़गान तालिबान जो कमा रहे हैं वो कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो वहाँ पर कहाँ पर प्रॉपर्टीज़ ले रहे हैं। एक वक्त था ये पाकिस्तान में आकर रहा करते थे, अब पाकिस्तान वाला मामला तो ख़त्म हो गया है, ये तो अब नज़र नहीं आ रहा। अब हो सकता है कि ये चीज़ें रुक जाएँ, अल्लाह करे परमानेंट रुक जाएँ, लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा होगा। ये कुछ अर्सा काम चलेगा, क्योंकि ये अभी भी, शायद वो कहते हैं लातों के भूत बातों से नहीं मानते, तो अभी भी पूरी तरह से ये पीछे नहीं हटेंगे दहशतगर्दों से। और ये टीटीपी और अफ़गान तालिबान ये काफ़ी हद तक बहुत सी चीज़ों में आपको एक नज़र आते हैं। तो इस वजह से हो सकता है कि आइंदा फिर जब दहशतगर्दी, खुदा न खास्ता हो, अल्लाह करे अब कोई भी वाक़या ना हो दहशतगर्दी का, अगर हुआ तो फिर हमें जवाब देना होगा। तो ये फिर अपनी कौम को दिखाने के लिए जो हमने कुछ किया है, ऐसी कुछ फायरिंग करेंगे तो फिर इस तरह का जवाब मिलेगा। क्योंकि मैंने आपको बताया ना, पहली दफ़ा है कि इनके अब कमांड सेंटर को, इनके हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया तालिबान के, टीटीपी नहीं, तालिबान के। ये पहली दफ़ा हो रहा है। अब वो तस्दीक भी कर रहे हैं। अफगान मीडिया के मुताबिक रात तकरीबन 1:50 पर काबुल में तालिबान के एक फौजी मरकज़ को फ़ज़ाई हमले में निशाना बनाया गया। अफगान मीडिया ने बताया कि सूबे पख्तिका में तालिबान मंसूरी कोर पर 2 मरतबा बमबारी की गई। अफगान मीडिया का कहना है कि रात 12 बजे के बाद कंधार में पाकिस्तानी तैयारा प्रवास करता हुआ देखा गया। तो ये 3 अहम शहर हैं जहाँ पर बमबारी की गई है। कुछ वीडियोज़ भी सामने आ रही हैं। इसके साथ साथ जो ताज़ा खबर सामने आई वो ये कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में ड्रोन्स के ज़रिए हमला करने की कोशिश की है, जिन्हें गिरा दिया गया है। और अब
پاکستان کی طرف سے بھی ڈرونز کے ذریعے چن چن کر افغان طالبان رجیم کی پوسٹوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ طالبان حکومت کے ترجمان نے کابل، پختیگا اور قندھار پر بمباری کی تصدیق بھی کی ہے۔ پاکستان کے کچھ شہر ہیں جہاں پر انہوں نے کوشش کی ہے، اور پاکستان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ TTP جو دہشت گرد تنظیم ہے اس نے یہ ڈرونز استعمال کیے ہیں، لیکن ان کو یہ ڈرونز دے کون رہا ہے یہ بھی دیکھنا چاہیے۔ عطا تارڑ نے کہا ہے، پوسٹ کی ہے ایکس پر، کہ فتنہ الخوارج کے لوگوں نے کوشش کی ہے چھوٹے ڈرونز کے ذریعے ایبٹ آباد، سوابی اور نوشہرہ میں ان کے ذریعے بم گرانے کی کارروائی کرنے کی، اور پھر ان کو اینٹی ڈرون سسٹم کے ذریعے ان ڈرونز کو گرا دیا گیا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈرون سکول پر آ کر بھی گرا ہے، بچوں کے سکول پر سوابی میں۔ اب ابھی دیکھیے نا کہ کس طرح شہری علاقوں کو یہ لوگ نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال ابھی بھی افغانستان کے اوپر فضا میں ڈرونز یا جیٹس ان کی پروازوں کی خبریں ہیں، اور ابھی بھی یہ سلسلہ جاری ہے۔ 12 بجے رات، تقریباً 12 بجے افغان طالبان نے باقاعدہ ہاتھ کھڑے کر دیے تھے، اور انہوں نے آفیشیلی اعلان کیا تھا کہ جی ہم اب کوئی کارروائی نہیں کریں گے، ہم کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ جب اچھا خاصا ان کو جواب مل گیا تو ساتھ ہی انہوں نے کہا جی اب ہم کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ جب دیکھا کہ اتنی ہماری سبکی ہو رہی ہے اور پھر نظر آیا کہ ان کے تو ٹھکانے اب تباہ ہوتے چلے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہم تو اب کوئی کارروائی نہیں کر رہے، ہم بچے بن گئے ہیں۔ تو ساتھ ہی آپ دیکھیے کہ ان کا رویہ بدلنا شروع ہو گیا تھا۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ 4 بجے DGISPR پریس کانفرنس میں کیا کیا باتیں بتاتے ہیں، کیونکہ یہ اب کلیئر ہے، یہ پوزیشن میرا خیال ہے واضح کر دی گئی ہے۔ جو بیچ میں سفارشی بھی آ رہے ہیں، ہمارے دوست ملک بھی ہیں، برادر ملک بھی ہیں، کہ جی ہمیں بھی مزید برداشت نہیں کریں گے، ہم اب جواب دیں گے۔ جہاں بھی دہشت گرد ہوں گے، جہاں سے پاکستان کو نشانہ بنایا جائے گا، ہم وہاں جا کر کارروائی کریں گے، وہ پاکستان کے اندر ہو، پاکستان کے باہر ہو۔ اب ہم مزید برداشت نہیں کر سکتے، ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے۔ ہم نے ڈپلومیسی کے ذریعے، سفارتکاری کے ذریعے بڑی کوششیں کی، سمجھایا بھی، ہم نے کچھ ٹھکانوں کو نشانہ بنا کر بھی بتایا، لیکن یہ باز نہیں آ رہے۔ اس لیے ہم کب تک اپنا جانی نقصان اس طرح سے کرواتے رہیں گے، اور وہ وہاں سے آ کر حملے کرتے رہیں۔ اب جناب پاکستان نے تو ثابت کر دیا کہ جہاں بھی دہشت گرد ہیں ان کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ افغان طالبان کے ہیڈ کوارٹر کو ہم نشانہ بنا سکتے ہیں، الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہمارے پاس صلاحیت ہے۔ تو یہ ہم صرف سویلین پاپولیشن کو بچانے کے لیے، اور جنگ بہت بڑے لیول پر نہ ہو اس کے لیے ہم بڑی کارروائی نہیں کرتے۔ پاکستان کے پاس الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہر طرح کی صلاحیت موجود ہے، اور ایئر پاور کا تو مقابلہ ہی نہیں ہے۔ پھر بارڈر پر بھی ہم الحمدللہ بڑا زبردست ان کو جواب دے سکتے ہیں، دے رہے ہیں، دے کے دکھایا ہے۔ یہ تو چیک پوسٹ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ اب بھی اگر انہوں نے ہوش کی ناخن نہ لیے تو پھر ظاہر ہے کہ اس طرح کی کارروائیاں پاکستان کو آگے مزید کرنی پڑیں گی۔ پاکستانی فورسز کی کارروائی پر طالبان شدید بکھلاہٹ کا شکار ہیں، گاڑی بھی چھوڑ کر فرار ہوئے ہیں اپنی، اور اس کی بھی ویڈیو آ رہی ہے، تصاویر آ رہی ہیں۔ پھر آپ دیکھیے اسحاق ڈار اور سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو میں اہم امور پر بات چیت۔ میں نے کہا نا جی فون آنے لگ گئے ہیں کہ جی کوئی راستہ نکالیں، یہ کریں وہ کریں۔ پھر پاکستان سے افغان غیر قانونی طور پر جو رہ رہے ہیں ان کو نکالنے کا عمل مزید تیز کر دیا کہ 32,000 پنجاب سے لوگ نکالے گئے ہیں مزید۔ افغان طالبان کے سول آبادی پر حملے جن کے نتیجے میں خواتین سمیت 5 افراد زخمی ہوئے۔ اب دیکھیں نا سول آبادی کو نشانہ بناتے ہیں کیونکہ ان میں یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کوئی صحیح طرح ٹارگٹ کر سکیں، اور پھر جان بوجھ کر یہ اس طرح سول آبادی کو نشانہ بناتے ہیں، پھر ہمیں جواب دینا پڑتا ہے۔ سیکورٹی فورسز نے کرم سیکٹر کے قریب افغان طالبان کے کئی ٹھکانے تباہ کیے ہیں، یہ تازہ ترین اپڈیٹس جو آ رہی ہیں۔ اور پھر پاک فوج نے افغان طالبان کی متعدد پوسٹوں کو فتح کر کے قومی پرچم لہرایا، اس کی تصاویر ویڈیو سامنے آ رہی ہیں۔ منہ توڑ پاکستان کی طرف سے جواب دیا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ بڑی امید ہے کہ اس کے بعد کم از کم کافی حد تک چیزیں کلیئر ہو جائیں گی افغان طالبان کو، اور شاید وہ کچھ بہتر سوچ سکیں۔ اللہ حافظ۔